बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को वाइज़ो नसीहत की, उन्हें अल्लाह की नेमतें याद दिलाईं, फिर उसके अजाब से भी उन्हें मुतनब्बे किया कि वो अल्लाह जो तुम्हें कुशादा रोजियां दे रहा है, जिसने तुम्हारे लिए बागात और चश्मे, खेतियां और फल फूल मुहैया फरमा दिए हैं, अमनो चैन से तुम्हारी जिंदगी के आयाम पूरे कर रहा है और उसी अमनो अमान नहीं छोड़े जा सकते। इन खजूरों के बागात में जिनके खोशे खजूरों की ज्यादती के बारे बोझल हो रहे हैं और झुके पड़ते हैं, जिनमें तय बतह खजूरें भरपूर लग रही हैं, जो नरम खुशनुमा मीठी और खुश जायका खजूरों से लदे हुए हैं, तुम अल्लाह की नाफरमानियां करके उनको आराम के साथ हजम नहीं कर सकते। अल्लाह ने तुम्हें इस वक्त जिन मजबूत और पुरतकल्लुफ बुलंद और उम्दा घरों में रख छोड़ा है, अल्लाह की तौहीद और मेरी रिसालत के इनकार के बाद ये भी कायम नहीं रह सकते। अफसोस, तुम अल्लाह की नेमत की कदर नहीं करते। अपना वक्त, अपना रुपया बेजा बर्बाद करके ये नक्शो निगार वाले मकानात पहाड़ों में बतसनाओ तकल्लुफ सिर्फ बड़ाई और रियाकारी के लिए, अपनी अजमत और कुव्वत के मुजाहरे के लिए तराश रहे हो, जिसमें कोई नफा नहीं है, बल्कि इसका वबाल तुम्हारे सरों पर मंडला रहा है। बस तुम्हें अल्लाह से डरना चाहिए और मेरी इत्तिबा करनी चाहिए। तुम्हें अपने इन मौजूदा सरदारों की बात हरगिज नहीं माननी चाहिए। ये तो हुदूदुल्लाह से तजावुज कर गए हैं, तौहीद को, इत्तिबा को भुला बैठे हैं, जमीन में फसाद फैला रहे हैं, नाफरमानी, गुनाह, फसको फुजूर पर खुद लगे हुए हैं और दूसरों को भी इसकी जानिब बुला रहे हैं और हक की मुआफिकत और इत्तिबा करके इस्लाह की कोशिश नहीं करते। नाज़रीन, इस तरह तवील अरसे तक हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम को दावत हक दी, लेकिन वो इनकार पर ही मसर रहे। बल्कि आपको जादू ज़िदा कहा गया और ये भी कहा गया कि अगर आप अल्लाह ताला के सच्चे रसूल हैं तो कोई मुअजिज़ा या कोई निशानी तो पेश करें। अल्लाह ताला ने उनके इस मुतालबे का जिक्र कुरान करीम की सूरतुल शुअरा में यूं फरमाया है। वो कौम समूद कहने लगे कि तुम जादू ज़िदा हो, तुम और कुछ नहीं, हमारी ही तरह के आदमी हो, सो अगर सच्चे हो तो कोई निशानी पेश करो। सालेह ने कहा, देखो ये ऊंटनी है, एक दिन इसके पीने की बारी है और एक मुअय्यन रोज तुम्हारी बारी है, और इसको कोई तकलीफ ना देना, नहीं तो तुमको सख्त अजाब आ पकड़ेगा। मगर उन्होंने उसकी कूंचें काट डाली, आखिरकार पछताते रह गए। बस उनको अजाब ने आन पकड़ा। बेशक उसमें एक निशानी है और उनमें से अक्सर ईमान लाने वाले नहीं थे। नाजरीन, कौम के कहने का मतलब था कि आप पर जादू कर दिया गया है, जिसकी वजह से आपको मालूम ही नहीं कि आप क्या कहते रहते हैं, यानी तौहीद को इख्तियार करने और शिर्क छोड़ने की दावत आप अक्ल शऊर के साथ नहीं दे रहे हैं। इसी तरह सूरतुल कमर में इरशाद बारी ताला है, ऐ सालेह, हम उनकी आजमाइश के लिए ऊंटनी भेजने वाले हैं, सो तुम उनको देखते रहो और सब्र करो और उनको आगाह कर दो कि इनमें पानी की बारी मुकर्रर कर दी गई है, हर बारी वाले को अपनी बारी पर आना चाहिए। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर मैं मुतालबा इसी अंदाज में पूरा कर दूं जैसे तुमने कहा है, तो क्या तुम वाकई इस दीन पर ईमान ले आओगे जो मैं लाया हूँ, और इन उमूर में मेरी तस्दीक करोगे जिन्हें देखकर मुझे मबऊस किया गया है? उन्होंने कहा, हाँ, हम तुझ पर ईमान लाएंगे और तेरी बातों की तस्दीक करेंगे। आपने उनसे पुख्ता अहदो पैमान ले लिया। तब आपने खड़े होकर नमाज अदा की, फिर अल्लाह ताला से दुआ की कि वो इन लोगों का मुतालबा पूरा फरमाए। अल्लाह के हुक्म से वो चट्टान फट गई, उसमें से एक बहुत बड़ी हामला ऊंटनी निकली, जिसमें वो तमाम सिफात मौजूद थीं जो मुतालबा करने वालों ने बयान की थीं। जब उन्होंने अपनी आंखों से मुअजिज़ा जाहिर होते देख लिया तो उन्हें इसकी अजमत का एहसास हुआ
اور وہ مرعوب ہو گئے۔ یہ اللہ کی قدرت کی ایک واضح نشانی اور حضرت صالح علیہ السلام کی نبوت کا ناقابل تردید ثبوت تھا۔ چنانچہ قوم کے کچھ لوگ ایمان لے آئے، لیکن اکثر لوگ کفر و ضلالت اور ہٹ دھرمی پر اڑے رہے۔ ناظرین، وہ اونٹنی ان میں موجود رہی، ان کے علاقے میں جہاں سے چاہتی چرتی، اور جب کنویں پر پانی پینے جاتی تو کنویں کا سارا پانی پی لیتی۔ چنانچہ لوگ اپنی باری والے دن اگلے دن کے لیے بھی پانی بھر لیتے تھے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہم اونٹنی ان کی آزمائش بنا کر بھیجنے والے ہیں۔ وہ اونٹنی آزمائش اس لحاظ سے تھی کہ کیا وہ اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر بھی ایمان لاتے ہیں یا نہیں۔ بس انتظار کیجئے کہ ان کا انجام کیا ہوتا ہے، اور ان کی طرف سے تکلیف دی جائے تو صبر کیجئے اور ان کو آگاہ کر دیجئے کہ ان میں پانی کی باری مقرر کر دی گئی ہے، لہذا ہر باری والے دن کو اپنی باری پر آنا چاہیے۔ اس پر صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ یہ اللہ کی اونٹنی تمہارے لیے ایک نشانی یعنی معجزہ ہے، لہذا اس کو چھوڑ دو کہ اللہ کی زمین میں جہاں چاہے چرے، اور اس کو کسی طرح کی تکلیف نہ دینا، ورنہ تمہیں جلد عذاب آ پکڑے گا۔ ناظرین، ایک عرصے تک یہ معاملہ یوں ہی چلتا رہا۔ آخر قوم کے سردار ایک دن جمع ہوئے اور مشورے کے بعد متفقہ فیصلہ کیا کہ اونٹنی کو قتل کر دیا جائے تاکہ اس سے جان چھوٹے اور انہیں سارا پانی مل جائے۔ سورۃ الاعراف میں ارشاد ربانی ہوتا ہے، آخر انہوں نے اونٹنی کی کونچوں کو کاٹ ڈالا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے کہ صالح، جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے تھے، اگر تم اللہ کے پیغمبر ہو تو اسے ہم پر لے آؤ۔ سازشی قوم نے اللہ کے معجزے پر ایمان لانے کی بجائے اس پر ظلم کیا اور اپنے ہاتھوں سے اپنی ہلاکت کا بندوبست کر دیا۔ غرض ایسا ہی کیا گیا اور ناقہ کو اس طرح سازش کر کے قتل کر ڈالا، اور پھر آپس میں حلف کیا کہ رات ہونے پر ہم سب حضرت صالح علیہ السلام اور اس کے اہل و عیال کو بھی قتل کر دیں گے، اور پھر اس کے اولیاء کی قسمیں کھا کر یقین دلائیں گے کہ یہ کام ہمارا نہیں ہے۔ جب قوم نے اونٹنی کو قتل کیا تو اس کا بچہ یہ دیکھ کر بھاگ کر پہاڑ پر چڑھ گیا اور چیختا اور بولتا ہوا پہاڑی میں غائب ہو گیا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو جب اونٹنی کی ہلاکت کا علم ہوا تو آپ آبدیدہ ہو گئے اور نہایت حسرت و افسوس کے ساتھ کہا کہ آخر وہی ہوا جس کا ڈر تھا، تم لوگوں نے خدا کی حرمت کو پامال کیا، اس لیے اب انتظار کرو، 3 دن بعد خدا کا عذاب تم پر آنے والا ہے۔ مگر قوم کی بدبختی کا اس بات سے اندازہ لگا لیا جا سکتا ہے کہ اب بھی بجائے ڈرنے کے الٹا حضرت صالح علیہ السلام کا مذاق اڑانے لگے اور مطالبہ کیا کہ جس عذاب سے ڈراتے ہو ہم پر لے آؤ۔ تب آپ نے قوم کو عذاب کی علامات بتائیں کہ پہلے روز تمہارے چہرے زرد ہو جائیں گے اور دوسرے روز سرخ اور تیسرے روز سیاہ ہو جائیں گے، پھر تمہیں کوئی ہلاکت سے بچا نہیں سکے گا۔ ناظرین، سمود پر عذاب آنے کی علامات اگلی صبح ہی شروع ہو گئیں، یعنی پہلے روز ان سب کے چہرے اس طرح زرد پڑ گئے جیسا کہ خوف کی ابتدائی حالت میں ہو جایا کرتا ہے، اور دوسرے روز سب کے چہرے سرخ تھے، گویا خوف و وحشت کا یہ دوسرا درجہ تھا، اور تیسرے روز ان سب کے چہرے سیاہ تھے اور تاریکی چھائی ہوئی تھی۔ یہ خوف و وحشت کا وہ تیسرا مقام ہے جس کے بعد موت ہی کا درجہ باقی رہ جاتا ہے۔ 3 دن کی ان علامات عذاب نے اگرچہ ان کے چہروں کو واقعی زرد، سرخ اور تاریک بنا دیا تھا، لیکن ان رنگوں کی ترتیبی خصوصیت یہ صاف بتا رہی تھی کہ ان کے دلوں کو صالح علیہ السلام کے سچے ہونے کا یقین تھا اور صرف حسد و بغض سے انکار کرتے تھے۔ اب جب کہ خدا کے حکم کے خلاف جرم کر چکے
اور اس کی پاداش میں صالح علیہ السلام سے عذاب کی ہولناک خبر سنی تو ان پر خوف و وحشت کے وہ فطری رنگ اور نقوش نمایاں ہونے لگے جو موت کے یقین کے ساتھ خوف و دہشت سے مجرموں کے اندر پیدا ہوا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔